PMLN फर्स्ट टाइम मैंने देखा है कि वो इस तरह यानी कंपटीशन चल रहा है, कहीं कोई भी जीत सकता है, लेकिन हो सकता है वहां से सीटें 2-3 लूज कर। सियालकोट आपने ख्वाजा साहब को देखा, अली मल्ली डसके से जीत रहा है, अरमगान सुबानी दूसरी सीट पे। आखिरी नतीजा जो मैंने देखा था वो दोनों भाई देखे आके यहाँ पे ठट्ठे लगाते हैं, ये काम करने आए आप लोग क्या कर रहे हैं? काशिफ फोकस काशिफ यू गोइंग स्ट्रांग, लिसन वसीम बदामी चला जाता है वापस आ जाता है, यार क्या तरीका है वसीम? फोकस बातें करते करने दे। आई एम सेइंग सियालकोट एक सीट तो हार गए, 5 सीटें टोटल वहां से, एक दो पे मुझे लगता है वो जीत ही जाएंगे, लेकिन 2 वहां पर भी मुकाबला बना हुआ है। नारोवाल दानियाल अजीज लेगा, वो वापस मुझे लगता है नून लीग में चले जाएंगे आखिर, लेट्स सी, वो भी देखना है। शेखुपुरा हार गए, दूसरी सीट पे राणा तनवीर साहब का मैंने आखिरी जो देखा था वो अच्छा मुकाबला है, डिफरेंस राणा साहब आगे थे लेकिन कम मार्जिन से आगे थे। कसूर एक सीट मैंने देखी, उसमें भी मुकाबला काफी टाइट, लाहौर उन्होंने स्वीप किया है, फैसलाबाद में मुकाबला टाइट है। सो व्हाट आई एम सेइंग इज 70 सीटें आप निकालना चाह रहे हो, कहां से 78 सीटें निकालना चाह रहे हैं, कहां से निकाल रहे हैं? सो दैट 80 का मैजिकल फिगर मुझे नजर नहीं आया। ओके, मगर अगर हाइपोथेटिकली स्पीकिंग अगर सुबह तक निकल आया, हाइपोथेटिकली, इवन देन दे आर नॉट इन अ कंफर्टेबल पोजीशन। देखिए अगर 80 निकल आता ना, 80 का इमरान खान साहब की 117 सीटें, ये याद रखिए, और फिर जाके ये हाल, और फिर भी उनको इतना मुश्किल एक अलायंस बनाना पड़ा जो उनसे चला नहीं। जो चलना, आपको पता है कि कोई और मैनेज कर रहा था उनके अलायंस को, वो खुद मैनेज नहीं कर रहे थे। उसमें आपके पास बलोचिस्तान से मेंगल साहब हैं, MQM आपके साथ है, इधर से जिसको जनूबी पंजाब टोला अलग बैठा हुआ अंदर, नहीं वो तो पार्टी का हिस्सा बन गया ना, मैं अलायंस की बात कर रहा हूं। पार्टी का हिस्सा बन के भी दे वर नॉट कंसिडर्ड इनसाइडर्स। आई मीन यू नो दे आर ऑलवेज द बर्ड्स हू फ्लॉक एट द लास्ट टाइम। सो इतनी मुश्किल एक अलायंस चलाई, गिलानी साहब का इलेक्शन हार गए, बंदों को कमरों में बंद कर करके इनके वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए लाया गया, बहुत कुछ किया गया कि ये हुकूमत चलती रहे। इट्स अ वेरी डिफिकल्ट वो अलायंस चलाना अनलेस पीपल्स पार्टी ज्वाइन कर ले। सो पीपल्स पार्टी की टर्म्स क्या होंगी? बिलावल ऑपोजिशन में तैयार बैठने को, वाई वुड बिलावल भुट्टो आफ्टर डूइंग सो वेल इन पंजाब एटलीस्ट ऑप्टिक्स के लिए, वो क्यों ज्वाइन करेंगे और फिर दोबारा उनकी बी टीम बने और वापस इलेक्शन में जाके कहें जनाब हम तो दोबारा उनसे लड़ने लगे? ये मुझे बहुत मुश्किल नजर आ रहा है। सो द ओनली ऑप्शन फॉर PMLN अभी एज ऑफ राइट नाउ, अगर वो ये गोल्डन नंबर 80 का निकाल भी लेते हैं, वो कि रावी तो चयन ही लिख रहा है, मगर अगर निकाल लेते हैं तो ओनली ऑप्शन इज पीपल्स पार्टी फॉर राइट नाउ, जो एक अनविलिंग पार्टनर है। मैं उस तरफ जाना नहीं चाहता, लेकिन और उसके ऊपर बहस हम बाद में करेंगे। इंडिपेंडेंट तोड़े, लेट्स बी ऑनेस्ट, ये रास्ता है, वेदर इंडिपेंडेंट टूटते हैं या नहीं टूटते एक बहस है, लेकिन ये रास्ता मौजूद है। आई डोंट वांट टू डिस्कस इट राइट नाउ, जब नतीजा निकलेगा, बिकॉज मुझे लगता है कि वो हो सकता है इतना बड़ा नंबर निकला है कि आपको कि वो लोग डिफेक्ट ही ना करें, दे बिकम द बिगेस्ट ग्रुप इन द नेशनल असेंबली। एंड इफ दे बिकम द बिगेस्ट ग्रुप इन द नेशनल असेंबली, देन यू आर सेइंग कि जिनको मैं बहरहाल अब इंडिपेंडेंस एक आजाद कर लें और एक तहरीक इंसाफ आजाद कर लें ना, हमायत याफ्ता जो है वो आजाद तो नहीं है, हमने तो इस्टेब्लिश किया हुआ है कि वोटर ने आज शाम को उसको वोट डाला है PTI और खान का सोच के। तो अगर वो इस पोजीशन में हो तो उधर से आपको एक डार्क हॉर्स, एक अननोन वजीर आजम आपको लग रहा है कि अपना मुंतखब कर सकेंगे इंडिपेंडेंट से? एंड विल दे बी अब देखें ना, डायरेक्शंस तो फिर भी अडियाला से आ रही हैं, वो मुतहर्रिक है उनका। दिस इज अनदर डिबेट कि अगर इंडिपेंडेंट ज्यादा जीत गए तो क्या होगा, फिर इट विल नॉट बी दैट सिंपल। इट सीम्स राइट नाउ गेम बहुत डिफरेंट हो जाएगी। काशिफ, ये हर किस्म का सिनारियो ना अभी राइट नाउ, मैं इसलिए इंतजार करूं कि नतीजे कहीं कंसोलिडेट हो तो कल बैठ के हम ये नतीजा देखेंगे। आई एम नॉट टेलिंग यू टू कमिट टू एन आंसर, आई वांट टू नो कि व्हाट कैन बी डाइजेस्टेड इन द करंट रियलिटी एंड सिस्टम राइट नाउ। ये डाइजेस्ट नहीं होगा, ये डाइजेस्ट नहीं होगा। नाउ इन दीज सर्कमस्टांसेस व्हेन पीपल ऑफ पाकिस्तान हैव स्पोकन। सर अपना हाजमा भी देखना होता है ना, अब क्या करें? नहीं, अब बात तो आई एग्री विद यू, द पीपल हैव स्पोकन, बट एक हतमी रिजल्ट्स आने हैं, ऑफिशियल रिजल्ट्स आने हैं। अभी तो हमारे पास रिजल्ट भी नहीं आया ना सर, अभी तो कल सुबह उठ के पता नहीं, अब यहाँ से भी हो सकता है कि PMLN वाकई रावी की देखिए असल में अगर आप इजाजत दे देखें, आप कल सुबह उठे, आप अगर द पीपल हैव स्पोकन और आप असल तब्दीली देखना चाहते हैं तो फिर आप 170 इंडिपेंडेंट्स देखेंगे इस मुल्क में। अगर आप नहीं देखेंगे 150
150 इंडिपेंडेंट, तो फिर आप वो असल तब्दीली नहीं आई ना जिसका चौधरी साहब कह रहे हैं पीपल हैव स्पोकन, वी आर ऑल सेइंग पीपल हैव स्पोकन. आप ऑड्स देखें जिसके खिलाफ ये आई एम नॉट सेइंग कि ये कोई छोटी बात है. 170 ही है, अगर ये 90 भी है ना तो ये 170 समझे इसको. अगर इनके पास निशान होता है, 2 have gone against all odds, against electoral symbol ना होना, against पार्टी लीडरशिप का मुतहर्रिक ना होना, पार्टी लीडरशिप का जेल में होना, कोई कैंपेन ना होना, कॉर्नर लेट अलोन कॉर्नर मीटिंग होना, कुछ भी ना होना. आई अंडरस्टैंड अगेंस्ट ऑल ऑड्स है ये, इससे कोई रिफ्यूट नहीं कर रहा. इट इज जस्ट एब्सोल्युटली माइंड बॉगलिंग लोगों ने किस तरह रेजिस्ट किया है, लोगों ने किस तरह जवाब दिया है या किस तरह रिस्पॉन्ड किया है. इट इज एब्सोल्युटली, आई एम नॉट टेकिंग एनीथिंग अवे फ्रॉम दैट. आई एम जस्ट सेइंग कि जो असल तब्दीली देखना चाह रहे हैं जो लोग, जो ये बात हो रही है, एक परसेप्शन जिसके साथ हम बैठे हुए हैं सुबह 4:30 बजे, वो 150 से कम की नहीं फिर आपको नजर आएगी, उससे कम होती नहीं है ना सर. ठीक कह रहे हैं, लेकिन मैं ये बात ठीक है आपकी, मैं माफी चाहता हूं. मैंने जो सारी लिस्टें आपको गिनाई, जीटी रोड पे मैं जा रहा था, मैं वो हाफजाबाद और वजीराबाद बोली. उधर से क्या आ रहा है? नहीं, वो तहरीक इंसाफ थे, निकाल लेंगे आराम से. मेरा ख्याल है गुजरावाला डिवीजन, गुजरावाला में डेड पिछले 6 की 6 हम गुजरावाला पूरा निकाल लिया था नून लीग ने, डिवीजन निकाल लिया था ना. और इस दफा मैंने बहुत सारे नताइज में पीटीआई आगे देखी है, तो ये तो नतीजा आएगा. और खुर्रम दस्तगीर साहब की भी बस 700-800 वोट ही आगे थे खुर्रम साहब, जो आखिरी हमने सुनाया था, बचपन में जो सुनाया था. शेप में बढ़ गए. कब तक आ रहे हैं नताइज, कोई यार अपडेट करें. 6:30 बजे की खबर है. मुझे लग रहा है कोई मरियम औरंगजेब साहिबा की बात हुई है मेरी. अच्छा, उनकी मरियम औरंगजेब साहिबा से बात 8 घंटे लगने. एक सेकंड की मरियम औरंगजेब साहिबा से वो बात कह रही थी कि जी अभी तक जो है वो अब तो नताइज आना शुरू हो रहे हैं कुछ. अच्छा, तो कहते हैं कि अभी तो जिस हिसाब से वो बात हो रही है, हम तो अपने रिजल्ट ढूंढ रहे थे, तो हमारी पार्टी मजबूत है, कामयाबी इंशाल्लाह हमें मिलेगी. और वो कह रहे थे जी कि जो फॉर्म 45 के मुताबिक जो है वो उनको हम रिजल्ट फाइनल कर रहे हैं अपने. तो ये उनका अभी कहना है. आई डोंट नो, फॉर्म 45 जो है वो तो बहुत से लोगों के पास मौजूद है, बहुत सारे उम्मीदवार, हम सबसे राब्ते कर रहे हैं, सबसे राब्ते भी कर रहे हैं. भाईजान हमें लोग, हमारे में 45 शहरियार अफरीदी साहब भी कह रहे हैं, बहुत से लोग कह रहे हैं. तो लाख वोट वाले लोग, सलमान साहब जी जी, लाख वोट वाले. ऐसी खिचड़ी बन रही है. देखिए ना, ये डिले का ये नुकसान होता है. हर कोई अपनी विक्ट्री क्लेम करता है, हर कोई कहता है जी कि मैं जीता हूं, मेरे खिलाफ रिगिंग हो गई है. बहरहाल अब जो भी है, पिक्चर तो क्लियर जब नताइज आएंगे तभी होगा. फॉर्म 47 जिसके पास आएगा वही मतलब ऑफिशियली डिक्लेयर्ड जो है वो उम्मीदवार कामयाब करार पाएगा. बहरहाल फॉर्म 47 का जो है वो बहुत से लोग इंतजार कर रहे हैं और मेरे अपने भी कुछ करीबी लोग जो हैं वो भी फॉर्म 47 के लिए इंतजार कर रहे हैं. रिजल्ट तो उन्होंने भी बना के रखा है घंटों से लेकिन वो रिजल्ट आगे से वो फॉर्म 47 की सूरत में, बल्कि वो नताइज तो मैंने तो टोटल काउंट भी. अब रावी भी चैन में नहीं है. नहीं, रावी भी बेचैन हुआ या नहीं वो तो मैं नताइज के हवाले से बता रहा हूँ, सोच में पड़ गया किसकी कितनी सीटें निकल रही हैं वो उस हवाले से था. लेकिन ये रिजल्ट मतलब जो आप देखिए ना, नतीजा हमने अपना बना लिया है, अब वो नतीजा अनाउंस होना है ऑफिशियली. जब तक ऑफिशियली अनाउंस नहीं होगा आरओ साहब की तरफ से या जो भी मुतल्लिका अथॉरिटीज हैं, तब तक आप अपनी विक्ट्री क्लेम किस तरह कर सकते हैं. तो मतलब मैं तो बहुत देर से बैठा हूं, यानी बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो कि उन्होंने अपने फॉर्म 45 के तहत रिजल्ट्स बनाए हुए हैं, लेकिन जब तक फॉर्म 47 नहीं आएगा वो विक्ट्री नहीं क्लेम कर सकते. यानी आप भी मुतासिरीन आरओ है, मुतासिरीन आरओ है. तो फिर गया तो फिर अदालत जाने और तो विक्टिम निजाम जाने और 5-5 साल इम्कानात फिर हर एक के ही हैं, चाहे वो नून लीग से है, चाहे वो पीडीएम से है, चाहे वो पीपल्स पार्टी से है. तो होता है जी, यहाँ पर आपको पता ही. बात किससे की अभी आपने? मैंने मरियम औरंगजेब साहब से, आपकी बरादरी से अब्बासी इलाकेदार है. अब्बासी, आप भी अब्बासी, वो भी अब्बासी, इलाकादार ही है ना. अच्छा, और बरादरी नहीं है. कहीं सब सुकून है. नहीं, वो कह रही है जी कि क्यों नहीं नताइज क्यों नहीं आ रही, क्यों की ताखीर हो रही है. ये बातें उन्होंने की है, सारी बातें वो रिपीट की. आपने राब्ता क्यों नहीं किया? तो मैंने कहा जी आपने उनसे कहा कि मैडम एक ट्विटर है जिसको आप रोज इस्तेमाल करती हैं, उस पर एक ट्वीट कर दे कि हमारा मुतालबा है कि इलेक्शन कमीशन. पहला क्वेश्चन उनसे किया, मैंने कहा आप जागी हैं. मैंने उनसे पूछा ऑनेस्ट टू गॉड, पहली बात मैंने कहा आप जागी हैं. तो वो आगे से फरमाती है कि नहीं, उन्होंने कहा कि मेरे पास इंटरनेट सर्विस नहीं थी. तो अब मैं जिस ऑफिस में आई हूं वहां पर मेरे पास इंटरनेट भी और जो हर चीज अवेलेबल हो चुकी है. तो अब मैं जो है वो अवेलेबल हूं, अगर आप लोग हमारा बीपर लेना चाहें
تو پھر میں نے ان کو بتایا جی کہ ہم ابھی اس ٹائم جو ہے وہ لے لے بالکل نہیں وہ کچھ وجہ ہے پھر انہوں نے کہا کہ لینا چاہے لے لے لیکن لینا ہے تو پھر ہم نے کچھ کہا ان کو ان سے بولیں کہ مریم نواز صاحبہ کو بولیں کہ بجائے اینکر کو بلیم کرنے کی بجائے وہ ذرا ACP کی طرف بھی نظر کرم کر لیں. حسن یہ کہہ دیں انہیں کہ انسٹیڈ آف یہ کہ مریم نواز صاحبہ اینکرز کو نتائج بتانے کی سزا دے کر بلیم کریں کہ سارا قصور ہی ان کا ہے, وہ ECP کی طرف اپنی توپوں کے رخ کرے نا. وہ نہ اسٹیٹمنٹ آئی نہ ان کے نتیجے پھنسے ہوئے ہیں, وہ ECP کی طرف کیوں کریں گے رخ؟ نہیں لیکن ایٹ لیسٹ احتجاج تو ہو سکتا ہے نا. جیسے ڈسکا الیکشن بخاری صاحبہ نے جو آپ کے سامنے پروپوزل رکھی ہے, تو آپ سمجھتے ہیں سارے کہ ان دی گیون سرکمسٹانسز کنٹری از اسٹل ریڈی ٹو ورک ود دا گورنمنٹ انڈر نواز شریف اور نواز لیگ آفٹر ٹوڈیز ریزلٹس. سر جی تسی منو ایک گل دسو, منو سمجھ دیکھی الیکشن کمیشن دا جواب میں دیاں, نواز شریف دا جواب میں دیاں, عمران خان دا میں دیاں, انہاں دا میں دیاں, انہاں دا میں کس دا جواب آپ جواب ہی سمجھے وہ کہنے تسی آملینڈ بیٹھے ہو. یو آسک فار اٹ سر, یو آسک فار اٹ. نہیں چودھری صاحب نے ایک محاورہ بولا, چودھری صاحب نے ایک بڑا مزدار محاورہ بولا. انہوں نے میں کو بات ہماری ہو رہی تھی, انہوں نے کہا جی تو کہدا پٹواری کے منڈا میرا امنو, تو وہ اس بات کا کانٹیکسٹ میں مجھے سمجھ نہیں آیا. تو بعد میں مجھے کسی نے وہ واٹس ایپ کیا کلپ نا, کہتے یہ کیا, تو میں سوچتا رہا, میں نے کہا یہ اس کا مطلب کیا ہے. پھر مجھے کسی نے سمجھایا, انہوں نے کہا جی کہ پٹواری از مینٹ ٹو بی سم تھنگ ریئلی بگ. ٹھیک ہے, تو اگر وہ اس کا بیٹا اگر آم کو ترس رہا ہے تو وہ پٹواری نہیں ہے. تو بیسکلی یہی مطلب تھا جو سب نہیں, جو یعنی بچے کو آمبل بھی نہیں دوا سکتا, وہ پٹواری کی ہے. اوکے پٹواری گڈ فار نتھنگ. وی تھنک ویری ہائی آف یو سی پٹواری یو کین ٹیک کال. ہاں بھائی ملاؤ ذرا جو اماد صاحب میرا جہاز سے آپ کو میں اسلام آباد جا رہا ہوں, چلے جا میں اسلام آباد. نہیں تھی کہو ملاؤ بھائی, سب جا کے سیدھا الیکشن کمیشن کا نتیجے کٹو بھائی. اور کتنا چھپ کے بیٹھے ہیں. بلیسڈ اینڈ ویری لکی لیڈی, اتنے انفلوئنشل آدمی کے ساتھ مطلب شادی ہو چکی ہے, مطلب یہ بات ہے ایسی, مطلب لائف پارٹنر ہے, تو ہمیں بھی بلیس کرے سر. نہیں تو آپ نے کیا ایک منٹ کی یہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں, دیکھیں یہی روکے. انفلوئنشل آدمی ہے بھائی, رزلٹ نکال سکتے ہیں. چودھری صاحب یہ بات ٹھیک ہے کہ مریم اورنگزیب جیو پہ چلی گئی, نہیں وہ ہمارے پاس بھی آنا چاہ رہی تھی. اٹ واز اے ڈسکریشنری کال, ابھی شاید لے لیں, دیکھتے ہیں. بہرحال جسٹ واز کریکٹنگ اے فیکٹ. now gone blank کیونکہ No, I haven't gone blank. I don't want to say much. 5 بج گئے نا, اس وجہ سے I haven't gone blank. غلطیاں بھی ہوں گی. The fact is کہ دیکھیں عوام نے آج نکل کے اپنا کام کر لیا. جس کا کام تھا الیکشن کرانا, لگتا ہے اس نے اپنی تیاری نہیں کی ہوئی تھی, اس نے اپنا کام نہیں کیا. کہ ایک الیکشن کرانا تھا, 1.5 سال سے تو ہو نہیں رہا, نہ KPK کا ہوا نہ پنجاب کا ہوا. اس نے بھی اپنی تیاری کی ہوئی تھی, ایک الیکشن نہیں کرایا جا رہا. پرچہ آؤٹ آف سلیبس آ گیا. اچھا ویسے کاشف صاحب وہ جو تیاری تھی ان کو توقع ان کو شاید یہ توقع, یہ وہی بات ہوئی ہے جو 20 پنجاب اسمبلی کے الیکشن والی بات تھی, اس کی تیاری 15 سیٹیں. وہ الیکشن ایکٹ 2017 کے اندر کچھ 25 اگست 2023 میں امینڈمنٹس ہوئی تھی, اور اس کا سیکشن 13 یہ کہتا ہے جی اسٹیبلشمنٹ آف ریزلٹ مینجمنٹ سسٹم. دا کمیشن شیل اسٹیبلش اے ٹرانسپیرنٹ ریزلٹ مینجمنٹ سسٹم فار ایکسپیڈیشن آف کاؤنٹنگ, tabulation, compilation, transmission, dissemination and publication of result in the official gazette and on the website of commission. اس کے اندر سے کوئی ایک چیز نہیں ہوئی. یعنی آپ نے سیکشن بنا دیا, آپ نے قانون بنا دیا, آپ نے الیکشن ایکٹ کے اندر یہ لکھ دیا کہ اس کا کام کیا ہے, لیکن جس چیز کے لیے RMS بنا تھا وہ کام ہی نہیں کر سکتا. حسن آپ نے مریم اورنگزیب سے پوچھا کہ کتنی سیٹیں ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ نہیں میں نے نہیں پوچھا ان سے. جو 2 باتیں کی ہیں جب میں نے ان سے جو بات کر رہا تھا, پھر مجھے کچھ ایسے کمیونیکیٹ ہو گیا کہ پھر میں اس کے بعد اپنی بات کو بڑا ہی مختصر کیا, اور پھر میں نے سمجھا کہ اب بہتر یہ ہے کہ ہم اس بات کو یہیں پر ختم کر دیں. پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی. تجسس ہو گیا مجھے تو ایکچولی بڑا آئی ووڈ لائک ٹو نو کہ PMLN ابھی کیا ایکسپیکٹ کر رہی ہے, کس پوزیشن میں ہے, بیکاز یو نو آئی مین ابھی اس ٹائم کے اوپر ایک بڑی فرسٹریشن ہے جی, وہاں پر بھی فرسٹریشن ہے. راوی چین نہیں لکھ رہا ادھر. نہیں وہاں پر راوی کا کیا تعلق ہے ان سے؟ راوی ادھر آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. خود ساختہ ہی راوی ہوں میں, میرا مطلب ہے ہر ایک کے بیسس پہ میں. آپ مجھے ہر ایک راوی کو ہر ایک کے اس کے اوپر ڈال دیتی ہیں, مطلب بات ایک جنرل بات بھی ہوتی ہے. اچھا اوکے سوری. پریڈکٹ تو کریں آپ کے خیال میں ابھی یہ صبح کا 5 بج رہا ہے, یہ اگلے ابھی آپ کے آنے سے پہلے میں اور کاشف یہی ڈسکس کر رہے تھے, ابھی ہمیں مشکل سے کھینچتی ہوئی 80 تک دکھائی دے رہی ہے. مشکل ہے, ابھی نہیں آ رہی, نہیں آ رہا, ہم جو 80 تک بھی نہیں کھینچتا ہوا نظر آ رہا ابھی.
تو اب آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ اس سچویشن کے اندر یو سی ایوری ہیز اے لٹل آپ کو چنک. کیا لگ رہا ہے ہمارے؟ دیکھیے کل جو ہم سب نے پریڈکشنز کی تھی نا اس میں ہم سب نے ڈسکلیمر دیا تھا کہ اگر تو ووٹر ٹرن آؤٹ آ گیا تو یہ ساری بازی پلٹ جائے گی. دیکھیے ٹرن آؤٹ بڑھ گیا تو ہاں، اور جس کا خوف بھی تھا نا، خوف بھی تھا بھائی. سوچیں اگر ابھی انتخابی نشان ہوتا تو نتائج جو تھے کیا وہ زیادہ شاید یا تھوڑی سی بھی پلینگ فیلڈ لیول ہوتی، تھوڑا سا مواقع زیادہ دیے جاتے، کیمپیننگ کرنے دی جاتی، لوگوں کو ذرا سا بولنے دیا جاتا، لوگوں تک رسائی ہو جاتی. ادھر تو چھپ چھپ کے رات کے اندھیروں میں دروازے کھٹکھٹا کے کیمپیننگ ہوئی ہے، ورنہ ہوئی نہیں ہے. اور آخری رات تک بتا نہیں رہے تھے کہ ہم ووٹ ڈالنے جا رہے ہیں. لوگ نہیں بتا رہے تھے کہ ہم کل ووٹ ڈالنے جا رہے ہیں. جس سے بھی میں نے پوچھا ڈال لی، میں نے پھر دیکھا کہ آپ تو یہ ووٹ ڈال کے آ گئے. they were hiding it. نہیں فخریہ اعلان کر رہے ہیں. کیا فکر مجھے 45-50 اس سے آگے. ہاں یہ جو انڈیپینڈنس ہے کھینچ کھینچ کے بھی 80 پہ لاؤ تب بھی مشکل ہے، تب بھی انہوں کی حکومت نہیں بناتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اچھا جی ایک اور شخصیت فارم 45 کا کہہ رہے ہیں عثمان ڈار صاحب. جی وہ میسج کر رہے ہیں 45 آگے ہے لیکن وہ اس کو کچھ کیا نہیں جا 47 رہا. آگے 45 پہ اگلے اسٹیپ تمام جو پولنگ اسٹیشن ہوتے ہیں وہاں سے آپ کے پاس آ رہا ہوتا ہے. مطلب وہ تو ان کے پاس اگر نیشنل کا ہے وہ ہلکا تو 300 کے قریب تو ہوں گے کم سے کم. فارم 45 تو ہوتے ہیں. لیکن ابھی اس میں میں سمجھ رہا ہوں کہ مسلم لیگ نواز ابھی بھی پنجاب گورنمنٹ بنانے میں بڑی ایزی ہوگی اور 100 کے نزدیک نیشنل کی اس کی سیٹیں ہوں گی. جی تو وزارت اعلیٰ پنجاب کے میں ہوگی سینچری تو مسلم لیگ نواز کی مجھے دکھائی دے رہی ہے آپ کو لگتی ہے کیونکہ ریزلٹس نہیں آ رہے. اچھا مجھے بات بتائیں حسن، ایک سیکنڈ، اگر 100 ہو بھی جائے